ग्रामी कद्र हुजूर रहमत आलम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वाली वसल्लम ने, देखें मेरे आका किसी सहाबी की शान में, किसी गुलाम की शान में, किसी शख्स की शान में एक जुमला एक बार जुबान से इरशाद फरमा दे, मैं कहता हूं ये कितना बड़ा एजाज है, कितनी बड़ी शान है, कितना बड़ा मकाम है। बात एक ही है, क्या कि लोगों अगर फातिमा नाराज हो गई तो मैं नाराज हो जाऊंगा, अगर फातिमा राजी हो गई तो मैं राजी हो जाऊंगा। लेकिन आप किसी मुहद्दिस से पूछें, किसी हदीस के उस्ताद से पूछें, किसी हदीस के खादिम से पूछें कि सरकार ने इस एक बात को कितने अंदाज इख्तियार करके बयान किया है, हुजूर ने अल्फाज कितने बदले हैं। कोई कल ये ना कहे कि हुजूर मुझे समझ नहीं आई थी। सरकार ने एक लफ्ज नहीं इरशाद फरमाया, एक अंदाज में ये बात नहीं फरमाई। मैं चंद हदीसें आपकी खिदमत में पेश कर देता हूं। हुजूर सरवर आलम ने फरमाया, फातिमा तो बदातुम मिन्नी यक बेदोनी मा यक बेदोहा व यब सेतोनी मा यब सेतोहा। फरमाया फातिमा मेरे जिगर का, मेरे बदन का टुकड़ा है, और जिस चीज से फातिमा का दिल परेशान हो उससे मैं परेशान होता हूं, और जिससे फातिमा की तबीयत में खुशी आ जाए उस बात से मेरी तबीयत में खुशी आती है। और एक बात सुन लीजिए, मेरे करीम ने इरशाद फरमाया, ये हुजूर का फैसला है, इसमें ना कोई बहस है, ना कोई जिद है, ना कोई हट दर्मी है, और कोई कर भी ले तो उसका कोई खास फायदा। हाँ, हुजूर ने फरमाया, व इन्नल अंसाबा यौमल क़ियामते तनक़तिउ, फरमाया सारे नसब क़यामत वाले दिन खत्म हो जाएंगे, गैरा नसबी व सबबी व सेहरी। फरमाया अगर क़यामत वाले दिन बाकी रहेंगे तो मेरे रिश्ते बाकी यानी जो हुजूर के बेटे हैं वो फौत होने के बाद कब्र में भी हुजूर के बेटे हैं। इसका मतलब ये है कि जब हुजूर के बेटों के पास मलकुल मौत आता है तो ये सोच के कि मैं हुजूर की औलाद के पास जा रहा हूं। जब हुजूर के बेटे के पास नकीरैन आते हैं तो ये सोच के कि हम हुजूर के बेटे के पास जा रहे हैं, हुजूर की औलाद के पास जा रहे हैं। और जब कब्र में सरकार तशरीफ लाते हैं तो अपने बच्चों से मिलने आते हैं, अपनी औलाद से मोहब्बत और करम नवाजी फरमाने के लिए आते हैं। और मैदान महशर में जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद पाक और हुजूर नबी पाक अलैहिस्सलाम के नसब से ताल्लुक रखने वाले, आपके शहर से ताल्लुक रखने वाले उठेंगे तो इस शान से कि इनका नसब, इनका हसब, इनका खून वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खून से मिलता है। ये एक हदीस आपने सुन ली। अब दूसरी हदीस, हुजूर फरमाते इन्नमा फातिमा तो बदातुम मिन्नी, फातिमा मेरा बेटा है, मेरे जिगर का टुकड़ा है, मेरे बदन का हिस्सा है। युज़ीनी मा आज़ाहा व युनसिबुनी मा युनसिबुहा मा अनसबहा। लफ्ज देखिए, हुजूर ने फरमाया जो चीज इसे तकलीफ देती है वो मुझे तकलीफ देती है, और जिस चीज से फातिमा तो ज़हरा की तबीयत पे गिरानी और मशक्कत आती है, फरमाया उस चीज से मेरी तबीयत पे गिरानी और मशक्कत आती है। बात वही है, अल्फाज बदल गए, बात वही है, अंदाज बदल गया। तीसरी हदीस, हुजूर फरमाते इन्नमा फातिमा तो मदगतुम मिन्नी, एक हदीस में बदातुम मिन्नी, एक हदीस में आपको सुनाता हूं उसमें शजनतुम मिन्नी के लफ्ज है, एक हदीस उसमें मदगतुम मिन्नी के लफ्ज है। वो भाई बताना तो एक ही बात मकसूद है कि फातिमा तो ज़हरा मेरे करीब है, मेरे बदन का, मेरे जिस्म का टुकड़ा और हिस्सा है। पर सरकारे दो आलम ने एक लफ्ज, दूसरा लफ्ज, तीसरा लफ्ज, चौथा लफ्ज इख्तियार करके ये बात भी बता दी है, कोई कसरत से मेरी शहजादी का जिक्र करे तो उसे ये वो न कहना, बदबख्तों कसरत से फातिमा की शान बयान करना ये मुस्तफा की सुन्नत है।
یہ حضور کا طریقہ ہے، یہ سرکار کا انداز ہے کہ کوئی کہے یہ زیادہ سیدہ پاک کا ذکر کیوں کرتا ہے، یہ زیادہ ان کی شان بیان کیوں کرتا ہے؟ فرمایا زیادہ ان کی شان بیان کرنا یہ مجھ مصطفیٰ کی سنت ہے۔ حضور نے فرمایا فمن آذاہا فقد آذانی، فرمایا جس نے فاطمہ الزہرا کو تکلیف دی ہے، فرمایا اس نے مجھے تکلیف دی۔ اب یہ حضور کے نسب، حضور کے سحر، حضور کے رشتوں میں جس کسی کو بھی جو نسبت ملی ہے وہ قابل احترام ہے، لیکن 6 ماہ تک، یہ روایت میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں، 1 دن کی بات نہیں ہے، 2 دنوں کی بات نہیں ہے، 4 دنوں کی بات نہیں ہے، 6 مہینے۔ پھر سمجھنا اس بات کو، میرے آقا کی زبان سے کوئی بات ایک دفعہ نکل جائے، سبحان اللہ، آپ کو میں نہیں کہہ رہا، آپ اپنی مرضی سے کہیں، لیکن ایک بار حضور کوئی بات ارشاد فرما دے تو سبحان اللہ۔ لیکن 6 ماہ، کتنا عرصہ؟ تسلسل کے ساتھ روزانہ حضور رحمت عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کان یمر، پوچھنا کسی سے کان یمر کیا ہے، کہیں گے یہ ماضی استمراری ہے، ٹینس جو بنتا ہے وہ زبیر صاحب بہتر بتائیں گے، ماضی استمراری ہے، یہ ماضی یعنی تسلسل کے ساتھ کوئی کام کرنا، ہاں جی، اس میں انقطاع نہ آئے۔ اب حضور تسلسل کے ساتھ کیا کرتے ہیں؟ کانا یمر بباب فاطمہ 6 اشہر، حضور تسلسل کے ساتھ 6 ماہ تک سیدہ پاک کے دروازے پہ تشریف لاتے، اذا خرج لصلاۃ الفجر، جب حضور نماز فجر کے لیے نکلتے تو سیدہ پاک کے باب پہ تشریف لاتے اور یقول، کیا فرماتے؟ الصلاۃ یا اہل البیت۔ یہ سوئے ہوئے ہوتے تھے، یہ آرام تو نہیں کر رہے ہوتے تھے اس وقت، ہاں جی، یہاں تو راتیں تھوڑی ہیں ان کی عبادت کے لیے، لیکن حضور کا اس کے باوجود الصلاۃ یا اہل البیت۔ اگر محلے کے امام صاحب، خطیب صاحب، پیر صاحب کسی کو صبح صبح فون کر کے بھی جگا دینا تو وہ آدھے محلے کو بتائے گا مجھے فلاں بزرگوں نے نماز فجر پہ جگایا۔ ہاں جی، ہماری نسبت ہمارے حضرت قبلہ عالم رئیس المجددین حضرت اعلیٰ گولڑوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے۔ اگر نماز کا وقت ہو، میں سو جاؤں، شاہ صاحب سو جائیں، پیر صاحب آ کے خواب میں کہیں اٹھو بھائی نماز نہیں پڑھنی، تو ہم سارے محلے کو بتائیں گے، جہاں تک آواز جائے گی میرے پیر نے مجھے نماز کے لیے اٹھایا ہے۔ 1 منٹ سوچو تو صحیح، یہ مقام کیا ہے کہ نبیوں کا سردار، رسولوں کا امام، جنہوں نے نماز عطا فرمائی ہے، جن کے صدقے نماز ملی ہے، اور 1 دن نہیں 6 ماہ تک۔ شک کرے کوئی تو اس کا علاج کوئی نہیں ہے۔ اہل بیت ہیں، واقعی اہل بیت نے، اچھا کیسے اہل بیت بنے تھے، ہاں جی، کس طریقے سے اہل بیت میں شامل ہوتے ہیں، یہ مجھے آپ کو فیصلہ کرنے کی ضرورت نہیں، ان سے پوچھئے کہ جب اللہ نے ایک بار اہل البیت کہہ دیا تو پھر 6 ماہ کے دن مہینوں کا آپ حساب لگا کے بتائیں کہ سرکار نے اپنی زبان سے کتنی بار سیدہ پاک کے دروازے پہ کھڑے ہو کر ان کو اہل البیت فرمایا ہے۔ اور صرف حضور نے یہ بات نہیں فرمائی بلکہ فرمایا انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا۔ یہ حدیث لکھ کے امام حاکم نے لکھا ھذا حدیث صحیح علی شرط مسلم، کہا یہ حدیث صحیح ہے اور امام مسلم کی شرائط پر پوری اترنے والی حدیث ہے۔ یہ مقام ہے سیدہ طیبہ طاہرہ سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ تعالی علیہا کا۔ حضرات